बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ईमेल सुफियान अहमद साहब ने अपना मोबाइल नंबर भी नीचे लिखा है और शहर का नाम नहीं लिखा। बहरहाल सुफियान अहमद साहब का सवाल ये है कि हज़रत एक शख्स तबलीग में 4 माह लगाया हुआ बिज़नेस के सिलसिले में महाराष्ट्र से मध्य प्रदेश के इंदौर सिटी आया, ताल्लुक़ात बनाए लोगों से, लहसुन प्याज में मंडी में पहले 3 दिन लगाए, जमात में फिर ताल्लुक़ात बनाए, फिर मेरे से मुलाकात हुई, अकाउंट नंबर नहीं था, मैंने पैसे दिलवाए उसके मेरे अकाउंट में से 2 से 3 महीने तक, फिर मेरे से इन्वेस्टमेंट करवाया, मैंने मना कर दिया पर मेरे मामा से मिलवा दिया, उसने 88,000 रुपये बिज़नेस करने के तौर पर ले लिए। अब देने के नाम पर फ़ोन नहीं उठाते हैं और ना ही पैसे देते हैं, बस वक्त देते हैं देने का, वो भी 100 मरतबा दे चुके हैं। मौलाना, क्या ऐसे लोगों के बारे में आपकी राय क्या है जो तबलीग से लगे हुए हैं और लोगों को यूज़ करते हैं? मौलाना, एक मिसाल नहीं, ऐसी हज़ारों मिसालें हैं। बात तो ऐसी करते हैं कि इनसे ज़्यादा अखलाक वाला इस दुनिया के अंदर कोई भी नहीं है। तो इस सिलसिले में हमने क्या करना चाहिए? सुफियान अहमद साहब, असल में आपने आपका मोबाइल नंबर भी दिए, सारे डिटेल्स दिए, तो चूँकि मेरी एक आदत है इस तरीक़े के कोई ईमेल या सवालात आए तो मैं जवाब नहीं देता हूँ, मगर कोई इंसान अगर अपना मोबाइल नंबर दे रहा है और पूरे डिटेल्स लिख रहा है तो उससे पता चलता है कि वो आदमी सच बोल रहा है। बहरहाल अब मैं आता हूँ तबलीग के मसले पर। देखो, दावत का जो काम है ना, तबलीग का जो काम है, दुनिया में इससे ज़्यादा स्टैंडर्ड काम कोई भी नहीं है। तबलीग का जो काम है आज के ज़माने में मैं समझता हूँ हर मुसलमान के लिए लाजमी और ज़रूरी है, हमने सब ने वो काम करना चाहिए। और मुसलमानों के जो है ना, आज के ज़माने में पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए नजात का जो रास्ता है और मुसलमानों के पूरी दुनिया के अंदर, यानी दुनिया के चप्पे चप्पे तक दीन को पहुंचाने का सबसे आसान जो रास्ता है वो ये दावत की मुबारक मेहनत ही है। आज मुसलमान जो परेशान हाल है पूरी दुनिया में, उनका अगर कोई सॉल्यूशन है, कोई हल है, वो भी ये दावत की मेहनत है। तो दावत की जो मेहनत है, तबलीग की जो मेहनत है, एक्चुअल में ये शुरू हुई निज़ामुद्दीन की 4 दीवारी से। अब निज़ामुद्दीन वाले जो कहते हैं, अगर आप उनके मुताबिक, यानी जो तरतीब निज़ामुद्दीन वाले बताते हैं उसी तरतीब से निज़ामुद्दीन से लेकर हमारे ज़िलों तक, ताल्लुक़ों तक, गांव खेड़े, हमारे मस्जिदों तक अगर तबलीग का काम हो रहा है और एक आदमी जितना निज़ामुद्दीन वाले बोल रहे हैं उतना ही अगर कर रहा है तो वाक़ई में भी वो ओरिजिनल में तबलीगी है और वो अपने बड़ों की बात पे अमल कर रहा है। अब एक आदमी वो अपने दिल से, उसके दिल में जैसा आया वैसे कर रहा है। अब जैसा मिसाल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ, मैं एक मस्जिद में इमामत करता था तो माशाल्लाह मेरा साल में चिल्ला भी लगता था और 3 दिन कम लगते थे क्योंकि मैं बच्चों को मकतब में पढ़ाता था। मस्जिद के जो सदर साहब थे उनका मेरे से तकाज़ा ये था, बोले हर महीने 3 दिन भी आप जाते जाओ, आप 3 दिन क्यों नहीं जाते हर महीने? मैंने कहा सदर साहब मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ। बोले 2 छोड़ के बच्चों को पढ़ाना इतना ज़रूरी नहीं है, 3 दिन लगाना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैंने ऐसे ही एक दिन सदर साहब से कहा, मैंने कहा सदर साहब आप बार बार मुझे 3 दिन लगाने के लिए कहते हो, अच्छा मुझे ये बताओ आपके 3 दिन लग के कितने दिन हो गए? सदर साहब खामोश। नहीं, मैं बोला बताओ ना आपके 3 दिन लग के कितने दिन हो गए? उन्होंने कुछ बोले ही नहीं। मैं बोला देखो, मैं आपका मुहासेबा नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ पूछ रहा हूँ। फिर उन्होंने बताया, बोले हमारे 3 दिन आज से 4 साल पहले ज़िम्मेदारों की जो खुसूसी जमात आई थी उनके साथ में 3 दिन, यानी सदर साहब के 3 दिन लग के 4 साल हो गए और वो 4 साल में मेरे 4 चिल्ले लग गए थे। मैं आपको वो भी बताता हूँ। मैं बोला आपका चिल्ला लग के, तो चिल्ला तो 10-15 साल हो गए थे उनके, यानी उनका ख़ुद का चिल्ला लग के 10 साल से ऊपर हो गए, 3 दिन लग के 4 साल से ऊपर हो गए। लेकिन उनको इस बात का टेंशन और परेशानी रहती थी, इमाम साहब के 3 दिन हर महीने क्यों नहीं लग रही? अल्लाह हिफाजत फरमाए। तो ऐसे भी तबलीगी आपको मिलेंगे जिनके नाम पे लेबल तो लगा हुआ है लेकिन प्रैक्टिकल उनको हवा भी नहीं लगी दावत का काम कैसे करना है। तो ये जो आपने लिखा है, अब मैं आपको मिसाल देकर समझाता हूँ। देखो, धोबी घाट होता है ना, धोबी घाट, धोबी का जो जहाँ कपड़े धोते हैं, हमारे मौलाना यूनुस साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे तबलीग का काम भी वैसा ही है।
جیسے وہاں پہ کپڑے دھونے میں کلیکٹر صاحب کے بھی کپڑے آتے ہیں، انجینئر صاحب کے بھی کپڑے آتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کے بھی کپڑے آتے ہیں، ایسے ہی وہاں پہ جو ہے چوری چکاری کرنے والوں کے، دھوکے بازوں کے، بنڈل بازوں کے بھی کپڑے آتے ہیں، سب کے کپڑے دھوئے جاتے ہیں۔ ویسی دعوت کا بھی کام ہے، اس میں ہر لائن کے لوگ آتے ہیں۔ اب یہ جو آپ نے جس انسان کے بارے میں بتائے ہیں، ایکچول میں یہ بیچارے کی پہلے سے ویسی ہی فطرت تھی، تبلیغ میں لگنے سے پہلے بھی اس کی فطرت ہی ویسی ہوں گی، لوگوں کو دھوکے دینے کے، ٹوپیاں پہنانے کے۔ اب وہ کیا ہوا، اس کام میں لگ گیا، تو کام میں لگنے کے بعد بھی فطرت جو ہے وہ گئی نہیں اس کی، دھوکے دینے کی، لوگوں کو ٹوپی پہنانے کی، اس طریقے سے جو ہے قرضے لے کر ڈبانے کی، گھمانے کی۔ تو اس کو آپ تبلیغ سے مت جوڑیے، اس کا تبلیغ سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ یہ وہ انسان کا اپنا پرسنل معاملہ ہے، اس نے تو تبلیغ کا استعمال کیا، یوز کیا اس نے، یہ اس کی خباثت ہے کہ تبلیغ کا چولا پہن کر کے بھائی میں تبلیغی لگوں، تو یہ تو تبلیغ کو یوز کیا اس نے خود تبلیغ کے کام کا استعمال کیا۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ تو اس کے لیے کیونکہ میں خود تبلیغی ہوں اور میرا اپنا جو تجربہ ہے وہ یہی ہے کہ مسلمانوں کے مسائل کا حل بھی تبلیغ میں ہی ہے، لیکن وہ تبلیغ ویسی ہونا چاہیے جیسی تبلیغ ہمارے بڑے چاہتے ہیں، جتنا بولے اتنا کرنے کا۔ یہ سب تبلیغ کے، یہ لوگوں کے اپنے پرسنل معاملات ہیں، اس کو ہم تبلیغ سے نہیں جوڑ سکتے۔ یہ جو ہے لوگ ان کی اپنی پرسنل زندگی ہے۔ تو اس کے لیے میری آپ سے درخواست ہے، سفیان احمد صاحب آپ کی بھی غلطی ہے اس میں۔ قرآن حدیث کے اندر آپ کو بھی شریعت نے یہ حکم دیا ہوا ہے کہ آپ کسی سے قرض لے رہے ہو، دے رہے ہو، لکھا پڑھی کر کے لو، دو گواہوں کی موجودگی میں لو۔ قرآن میں سب سے لمبی جو آیت ہے وہ قرض کے لین دین کی ہی آیت ہے، آپ نے بھی اس پہ عمل کرنا چاہیے تھا، اور سامنے والے کی کوئی چیز گروی رکھ کر اس کو قرضہ دینا چاہیے تھا۔ یہ قرض لینے دینے کا صحیح طریقہ ہے۔ اب آپ نے خالی جبے پر بھروسہ کر لیے، کھاندے کا رومال دیکھ دیے، یہ آپ کی غلطی ہے، نہیں کرنا چاہیے تھا آپ نے اس طریقے سے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا اس انسان نے یوز کیا تبلیغ کا، جبے کا، رومال کا، اور آپ کو دھوکہ دیا اور آپ آ گئے دھوکے میں۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ تو اس کو تبلیغ سے مت جوڑو، تبلیغ کا کام بہت اونچا ہے، بہت اونچا، یہ انسان کو ولی بنانے والا کام ہے۔ اب اس طرح کی جو حرکتیں کرنے والے ہیں، پلاٹنگ کے 2 نمبر کے دھندے کرنے والے، لوگوں کو دھوکے دینے والے، قرضے لے کے کھا جانے والے، اور لیبل اگر انہوں نے تبلیغ کا لگایا ہے تو یہ یوز کر رہے ہیں تبلیغ کے کام کو۔ اللہ تعالیٰ ایسوں سے ہی، ہمارے مولانا فرماتے تھے جیسے سمندر سڑی گلی مچھلیوں کو باہر پھینک دیتا ہے، ایسے ہی لوگوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے نا کام میں زیادہ دین، یہ لوگ ٹکتے بھی نہیں ہیں۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں جو لوگ کے پیسے باقی ہے آپ کے ماموں وغیرہ کے، اللہ تعالیٰ ان کے پیسوں کے واپسی کا انتظام فرمائیں۔ اور وہ بندہ بھی اگر میری بات سن رہا ہوگا تو بھائی تو بھی جو ہے، جو سننے والا ہے، تو بھی جو تھوڑا سا، یا پھر آپ میرا اس کی لنک اس کو بھیجنا کہ بھائی دیکھ تو تیرے الٹے سیدھے معاملات کو لوگ تبلیغ سے، مسجد سے اور دینی لائنوں سے جوڑ رہے ہیں، تیرا اپنا پرسنل عمل ہے یہ، اس کی وجہ سے دیکھ دعوت کے کام کو لوگ بیچ میں لا رہے ہیں، تو تجھے خود کو شرم آنا چاہیے، حیا آنا چاہیے۔ تو نے اپنا رہتا گھر بیچ کر کہ تبلیغ پہ آنچ نہ آئے، سامنے والے کے پیسے اس کو واپس لوٹا دینا چاہیے۔ اللہ ہم کو ایسا خوددار بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔